मुक़द्दस रूह जो कायनात की शुरुआत से है, अब एक जिस्म में है और हमारे बीच आ चुकी है। पैदाइश की खबर चारों तरफ है और उस बच्चे की तलाश जारी रहेगी। वो दाऊद के तख्त पर बैठकर हम पर हुकूमत करेगा, यही परवरदिगार की मर्जी है। वो आ गया। मोहम्मद, ये कैसा नाम हुआ भला? इस नाम का मतलब है तारीफ के काबिल मोहम्मद। लेकिन सिर्फ मोहब्बत और दोस्ती ही बरकरार रहेगी, ठीक तुम्हारे हाथों की खुशबू की तरह जो हमारे मदीने से निकलने के बाद भी यहाँ तक आ रही है। क्या आपने उनके कदमों के बीच कोई निशान देखा है? जानते हैं क्या है वो? निशानी है पैगंबर होने की। ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्र का 25वां साल था और आप मुल्क शाम से तिजारत के बाद मक्का वापस लौटे। मक्का आते ही आप हज़रत खदीजा के घर की तरफ रवाना हुए ताकि उन्हें नफ़ा के बारे में बताएं। ये ज़ोहर का वक्त था और सैयदा खदीजा औरतों के साथ घर के बालाखाना में बैठी थी। क्या देखती हैं कि मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अपने ऊंट पर तशरीफ ला रहे हैं और दो गैबी मखलूक उन पर साया किए हुए है। ये मशहूर कुन मंजर देखकर सैयदा खदीजा हैरान रह गई। आपकी साथी औरतों ने भी जब ये देखा कि इस चिलचिलाती धूप में सिवाय हुजूर के ऊपर साया के सिवा और कहीं साया मौजूद नहीं है। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो हजरत खदीजा ने इस्तकबाल किया और खुश आमदीद कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खदीजा को सफ़र शाम और तिजारती मुनाफा के मुतालिक बताया। सैयदा खदीजा हैरान थी क्योंकि इससे कबल उनके माल में इस कदर बरकत और मुनाफा कभी न हुआ था। बहरहाल जब हुजूर वापस तशरीफ ले गए तो हजरत खदीजा ने मीसरा से कहा कि क्या तुमने देखा कि मोहम्मद के ऊपर कोई हैरत अंगेज चीज साया कर रही थी? इस पर मीसरा बोला कि मैं ये मंजर सारे रास्ते देखते आया हूँ। मीसरा ने हजरत खदीजा से वो बातें भी बयान की जो नस्तूर राहिब ने उससे कहे थे। नेज मीसरा ने हुजूर के इखलाक और नरम दिली की बहुत तारीफ की। इन तमाम वाक़यात ने सैयदा खदीजा को हद दर्जा मुतासिर किया और आपको हुजूर से बहुत लगाव पैदा हो गया। चुनांचा 3 माह के बाद हजरत खदीजा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ एक खातून जिनका नाम नफीसा था पैगाम रसा बनाकर भेजा कि वो आपसे निकाह की ख्वाहिशमंद है। लिहाजा नफीसा हुजूर के पास आई और कहा, ऐ मोहम्मद, आप शादी क्यों नहीं कर लेते? जवाब में आपने फरमाया, भला मेरे पास क्या है कि मैं शादी कर सकूं? उसने कहा, और अगर आपको इसकी ज़रूरत ही ना पड़े बल्कि आपको माल दौलत इज्जत हुस्न खूबसूरती और सब कुछ मिल जाए तो क्या आप कबूल कर लेंगे? आपने फरमाया, वो कौन खातून होगी? उसने कहा, वो खदीजा बिनते खवेल्द हैं। हुजूर ने पूछा, लेकिन ये कैसे मुमकिन होगा, हालांकि मैं एक गरीब आदमी हूँ और वो बहुत मालदार खातून है। इस पर नफीसा बोली कि मैं इसकी जिम्मेदारी लेती हूँ। हुजूर ने अपने चचा जनाबे अबू तालिब को इस रिश्ते के मुतालिक बताया तो अबू तालिब ने भी यही मशवरा दिया कि ये रिश्ता आपके लिए निहायत ही मुनासिब और माकूल है क्योंकि खदीजा एक शरीफ, पाकबाज और अमानतदार खातून है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूसरे चचाओं ने भी इस रिश्ते से इत्तफाक किया। लेकिन जब इस रिश्ते की खबर आपके चचा अबू लहब को हुई तो उसने आपसे कहा कि ऐ मेरे भतीजे, हमें अरबों में बदनाम न करना, तुम खदीजा के लायक नहीं हो। ये सुनकर हुजूर के चचा अब्बास अपनी जगह से उठ खड़े हुए और गजबनाक होकर अबू लहब से कहा कि तुम एक घटिया और बद किरदार आदमी हो। खदीजा मेरे इस भतीजे के बारे में कौन सा एतराज कर सकती है? मोहम्मद दिलरुबा जमाल और कमाल के मालिक हैं। खदीजा कैसे खुद को मोहम्मद से बेहतर साबित कर सकती है? काबा के खुदा की कसम, खदीजा जितना भी मोहम्मद से महर चाहे मैं उसे मोहम्मद की तरफ से मुहैया करूंगा। जनाब अबू तालिब ने अपने भाइयों से सलाह मशवरा के बाद हुजूर की फूफी सफिया को सैयदा खदीजा के पास भेजा ताकि निकाह के शराइत और तारीख तय पाए।
صفیہ حضرت خدیجہ کے گھر گئیں تو حضرت خدیجہ نے آپ کو استقبال کیا اور فرمایا کہ میں محمد کی عظمت و شخصیت سے واقف ہوں اور ان کے ساتھ زندگی گزارنے کو اپنے لیے سعادت اور عظیم فخر سمجھتی ہوں، یہاں تک کہ میں ان کا مہر بھی خود اپنے مال سے ادا کروں گی۔ اس پر صفیہ نے کہا کہ اے خدیجہ، آپ کو محمد کو پسند کرنا حق بجانب ہے، کیونکہ ابھی تک کسی آنکھ نے محمد کے محبوب چہرے کی طرح کسی نور کو نہیں دیکھا اور کسی کان نے ان کے باتوں سے میٹھے کلام کو نہیں سنا ہے۔ بہرحال نکاح کے شرائط اور تاریخ کے متعلق گفتگو ہوئی اور رشتے کی منظوری کے بعد تاریخ طے پایا۔ لہٰذا مقرر کردہ تاریخ کو حضرت ابو طالب، آپ کے دوسرے چچا اور بنو ہاشم کے کچھ قرابت دار حضرت خدیجہ کے گھر تشریف لے گئے۔ اس تقریب میں حضرت خدیجہ کی طرف سے آپ کے چچا عمرو بن اسد موجود تھے، کیونکہ حضرت خدیجہ کے والد وفات پا چکے تھے۔ اس موقع پر دونوں خاندان کے بزرگ جمع تھے اور جناب ابو طالب نے خطبہ نکاح پڑھایا، جو کچھ یوں تھا: اس خدا کا شکر ہے کہ جس نے ہمیں ابراہیم کی ذریت، اسماعیل کے ثمر، ماد کی نسل مبارک کی یادگار قرار دیا اور ہمیں بیت اللہ کا پاسدار اور نگہبان بنایا۔ میرا بھتیجا محمد بن عبداللہ جو آپ کے سامنے ہے، جن کا ہم پلہ کوئی نہیں ہے، یہ شرف اور نجابت میں سب پر سبقت رکھتے ہیں اور عقلمندی اور فضیلت میں عرب قوم ان کے سامنے سر تسلیم خم کرتی ہیں۔ اس قدر ذہانت رکھنے کے باوجود محمد مال دنیا کی خواہش نہیں رکھتے۔ بلا شبہ اس دنیا کے زر و زیور ہمیشہ رہنے والی چیزیں نہیں ہیں۔ بہرحال وہ آپ کی صاحبزادی خدیجہ بنت خویلد کے ساتھ نکاح کا خواہاں ہے اور حق کے مہر 500 سونے کے درہم قرار دیا جاتا ہے۔ سیدہ خدیجہ کے چچا عمرو نے خوشی و مسرت سے کہا کہ اے قریش، گواہ رہو کہ میں نے خدیجہ بنت خویلد کو محمد بن عبداللہ کے ساتھ ازدواج کر دیا ہے۔ یہ خطبہ اس قدر بہترین اور جامع تھا کہ بعد میں یہ عربی ادب کا حصہ بن گیا۔ خطبہ نکاح کے بعد حضرت خدیجہ نے کہا کہ میں محمد کی جانب سے ان کی مہر بھی اپنے ہی ذمہ لیتی ہوں۔ اس پر ابو جہل کھڑا ہوا اور غضبناک ہو کر بولا، تعجب کی بات ہے کہ عورتیں مردوں کے مہر کو اپنے ذمہ لیتی ہیں۔ اس پر جناب ابو طالب کھڑے ہوئے اور جواب دیتے ہوئے فرمایا، جی ہاں، اگر کوئی مرد میرے بھتیجے کے مانند ہو تو عورتیں سب سے گرا قیمت مہر کو بھی اپنے ذمہ لیتی ہیں، اور اگر تم جیسے مرد ہوں تو عورتیں گرا قدر مہر لیے بغیر نکاح کے لیے راضی نہیں ہوتی۔ بہرحال نکاح کے بعد حضرت ابو طالب کا چہرہ خوشی سے چمکنے لگا اور آپ نے خدا کا شکر ادا کیا۔ حضرت حمزہ نے اہل مجلس میں درہم نثار کیے۔ اسی دوران لوگوں میں عطر کی خوشبو پھیل گئی، لیکن معلوم نہ ہو سکا کہ کس نے اس خوشبو کو معطر کیا ہے۔ یہاں تک کہ ایک شخص نے اپنے ساتھی سے کہا، یہ خوشبو تمہیں کس نے لگایا ہے؟ اس نے جواب دیا، یہ خوشبو محمد کی ذات سے آ رہی ہے۔ نکاح کے بعد جب مہمان اٹھ کر اپنے گھروں کی طرف جانے لگے تو حضرت خدیجہ حضور سے مخاطب ہوئیں اور فرمایا، اپنے گھر کی طرف آئیں کہ میرا گھر آپ کا گھر ہے اور میں آپ کی کنیز ہوں۔ حضرت خدیجہ نے اپنے چچا زاد ورقہ بن نوفل سے کہا کہ اعلان کریں کہ جو کچھ خدیجہ کی ملکیت ہے، تمام مال، غلام اور کنیز سب کچھ محمد کو پیش کر رہی ہوں کہ جس طرح چاہیں انہیں استعمال کریں۔ اس کے بعد جناب ابو طالب نے اہل مکہ کے لیے ایک بڑے ولیمے کا اہتمام کیا جو 3 دن تک جاری رہا، اور صحرائی، شہری، امراء، شرفاء، غریب و مفلس ہر طرح کے لوگوں میں کھانے تقسیم کیے گئے۔ کچھ دنوں تک حضور حضرت خدیجہ کے ساتھ جناب ابو طالب کے ہاں قیام پذیر رہے اور پھر حضرت خدیجہ کے گھر میں منتقل ہو گئے۔